अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। हर शख्स ख्वाब देखता है और हर शख्स को ये भी शौक़ होता है कि उसके पास उसके ख्वाब की ताबीर हो, लेकिन ये हुनर अल्लाह ताला ने हर शख्स को नहीं दिया। लेकिन आज की वीडियो एक ऐसे नबी के बारे में है कि जिसको अल्लाह ताला ने ख्वाब की ताबीर का मुअज्ज़ा दिया। आज की वीडियो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और उनके ख्वाबों के बारे में होगी। ये जो अभी हम ख्वाब डिस्कस करेंगे ये सूरह यूसुफ़ के अंदर भी रिपोर्ट किए गए हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत हुस्न दिया, वो बहुत खूबसूरत थे, लेकिन उसके साथ अल्लाह ताला ने उनको एक और मुअज्ज़ा दिया जो कि ख्वाबों की ताबीर थी। इसमें सबसे पहला ख्वाब जो हमें देखने को मिलता है वो उन्होंने बहुत यंग एज में ख्वाब देखा था। वो ख्वाब था कि वो देखते हैं अपने ख्वाब में कि 11 सितारे, चाँद और सूरज वो उनको सजदा कर रहे हैं। सुबह उठ के जब उन्होंने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो कि एक नबी ही थे उनको ये ख्वाब सुनाया, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब सुनते ही सबसे पहली बात जो उनको की वो की कि अपने भाइयों के साथ ये ख्वाब शेयर मत करना कि मुझे डर है कि वो कहीं तुम्हें नुकसान ना पहुँचाएँ, क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के जो भाई हैं वो ऑलरेडी उनसे बहुत ज़्यादा जेलस थे। लेकिन ये ख्वाब सुन के हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, उनको इस बात की समझ आ गई थी कि ये कोई आम ख्वाब नहीं है, बल्कि ये बहुत कोई डिवाइन ख्वाब है और इसका बहुत बड़ा मतलब फ्यूचर में जाके हो जाएगा। इस ख्वाब की जो इंटरप्रिटेशन थी वो ये थी कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बताया कि जो 11 सितारे हैं ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के 11 भाई हैं, और जो चाँद और सूरज हैं वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद और वालदा हैं, और जो वो सब चीज़ें उनको सजदा कर रही हैं इसका मतलब ये है कि फ़्यूचर में जाके हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जो रुतबा है वो बहुत ऊंचा होगा। उसके बाद हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के जो भाई थे वो उनसे बहुत ज़्यादा जेलस थे, उन्होंने उनको कुएँ में फेंक दिया और वो मिस्र के जो बाज़ार हैं, इजिप्ट के जो बाज़ार हैं वहाँ पे एज अ स्लेव वो सेल हुए और उनको फिर रॉन्गफुली जेल भी कर दिया गया। तो जब वो जेल में थे तो जेल के अंदर उनके साथ 2 प्रिजनर्स थे, 2 और लोग थे जिन्होंने अपने ख्वाबों को जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ डिस्कस किया तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनकी बहुत एक्यूरेट ताबीर बताई। जो पहला शख्स था उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख्वाब बताया कि मैंने ख्वाब देखा है कि मैं ग्रेप्स जो अंगूर होते हैं उनको प्रेस कर रहा हूँ शराब बनाने के लिए। और जो दूसरा प्रिजनर था उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब सुनाया कि मैंने ख्वाब देखा है कि मैं अपने सर पे ब्रेड लेके जा रहा हूँ और उसके ऊपर से परिंदे खा रहे हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जब ये दोनों ख्वाब सुने तो उसके बाद इनकी एग्जैक्ट ताबीर उन 2 लोगों को दी। पहले ख्वाब की ताबीर ये थी कि जो पहला प्रिजनर था जिसने वो शराब वाला ख्वाब देखा था वो बेसिकली एक साकी था। साकी वो होता है जो कि शराब देता है। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब की ताबीर दी कि तुम यहाँ से बहुत जल्द छोड़ दिए जाओगे और जो तुम्हारी फॉर्मर पोजीशन है, जो तुम पहले काम किया करते थे कि तुम अपने बादशाह को शराब दिया करते थे, तुम उसके ऊपर फिर से मामूर हो जाओगे। जो दूसरा प्रिजनर था उसकी जो ताबीर दी गई वो ये थी कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उसको कहा कि तुम्हें तुम्हारे किए की सज़ा मिलेगी और तुम्हें सज़ाए मौत हो जाएगी, तुम्हें एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा, और उसके बाद जो तुम्हारी बॉडी होगी उसको छोड़ दिया जाएगा कि उसको परिंदे खा जाएं। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि जिस शख्स ने शराब वाला ख्वाब देखा था उसको कुछ अरसे बाद फ्री कर दिया गया। लेकिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक बात की कि तुम बादशाह से जाके ये बात ज़रूर शेयर करना कि शायद वो कोई इंसाफ कर सके, क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को गलत इल्ज़ाम के अंदर जेल में रखा गया था। और जो दूसरा प्रिजनर था उसके साथ भी ऐसा ही हुआ, उसको सज़ाए मौत दे दी गई, उसको क्रूसीफाई कर दिया गया और जो उसकी बॉडी है वो बर्ड्स के लिए छोड़ दी गई कि जो उसकी बॉडी रह गई है वो परिंदे आके खा लें। लेकिन उसके बाद मिस्र का जो बादशाह था उसने एक ख्वाब देखा। उसने कहा मैंने एक ख्वाब देखा है कि 7 मोटी गायें हैं और 7 दुबली गायें हैं जो उनको खा रही हैं, और 7 सब्ज़ बालियाँ हैं और 7 खुश्क बालियाँ हैं।
اس خواب کی جو انٹرپریٹیشن ہے اس بادشاہ نے، جو اس کے وہاں کے لوگ تھے، درباری تھے، ان کو رجوع کیا اور کہا کہ یہ خواب ان کو سنایا اور کہا کہ اس خواب کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے۔ تو اس کے جو لوگ تھے انہوں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ کنفیوزنگ خواب ہے، ہم اس خواب کی تعبیر کو نہیں جانتے۔ اتنی دیر میں جو پرزنر فری ہوا تھا اور جو ساقی تھا اپنے بادشاہ کو شراب دیتا تھا، اس نے یہ بات سنی اور اپنے بادشاہ سے ریکویسٹ کی کہ میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں جو کہ اس خواب کی ایگزیکٹ تعبیر دے سکتا ہے، اور اس نے پھر اپنے بادشاہ سے ریکویسٹ کی کہ مجھے نیچے تہہ خانے میں جیل کے اندر جانے دیا جائے کہ وہاں پہ حضرت یوسف علیہ السلام موجود ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی ایگزیکٹ تعبیر یہ دی کہ 7 موٹی گائے کا مطلب ہے 7 سال خوشحالی کے، مطلب اس کے اندر اچھی فصلیں بھی ہوں گی، زمین بھی زرخیز ہوگی اور بارشیں بھی ہوں گی۔ اور اس کے بعد جو 7 دبلی پتلی گائیں ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 7 سال نہ اس کے اندر فصلیں اچھی ہوں گی، نہ اس کے اندر کوئی بارشیں ہوں گی، اور وہ قحط ہوگا اس کے اندر۔ اور اس کے بعد ایک ایسا سال آئے گا جس کے اندر بارشیں بھی ہوں گی اور سب کچھ نارملائز ہو جائے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بادشاہ کو سجیسٹ کیا کہ یہ جو 7 سال پہلے 7 سال ہیں، اس کے اندر بہت بڑی اماؤنٹ کے اندر تم جو ہارویسٹنگ ہے وہ سٹارٹ کرو، اور جو تمہاری کھیتی باڑی ہے اس کو ذرا سپیڈ اپ کرو کہ اگلے جو 7 سال آئیں گے قحط کے، اس کے اندر جو ان 7 سالوں کے اندر چیزیں اگائی ہوں گی ان کو تم کچھ حصے کو سٹور کر دو کہ اگلے 7 سال کے اندر وہ یوز کیے جا سکیں۔ اور بالکل ایسا ہی ہوا کہ 7 سال بالکل اچھی طرح کھیتی باڑی کی گئی، اور وہ جو بھی فصلیں تھیں اگائی گئیں، اور کچھ حصہ ان کو سٹور کر دیا گیا۔ اور پھر اگلے 7 سال حقیقتاً ایسے ہی آئے کہ اس کے اندر قحط کی سچویشن آ گئی۔ جو اناج اور جو ساری فصلیں سٹور کی ہوئی تھیں ان کو پھر اگلے 7 سال استعمال کیا گیا، اور پھر ایک سال ایسا بھی آیا جس کے اندر ان 7 سالوں کے بعد ایک سال ایسا آیا جس کے اندر بارشیں ہوئیں اور ہر چیز نارملائز ہوگی، اور جو قحط کی سچویشن ہے وہ ختم ہو گئی۔ اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں، وہ یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس جب وہ ساقی آیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی اس کے اوپر غصہ نہیں کیا اور نہ ہی کوئی ایسی غلط کوئی تعبیر دی، کیونکہ وہ ان کی جو بات ہے وہ اس نے کنگ تک نہیں پہنچائی تھی۔ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کو کہا تھا کہ جب تمہیں فری کر دیا جائے گا تو تم نے کنگ سے میرے لیے بات کرنی ہے کہ شاید وہ انصاف کرے۔ تو اتنے سال کے باوجود بھی جب پھر سے حضرت یوسف علیہ السلام کی اس سے ملاقات ہوئی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بالکل نیک نیتی سے صاف دل کے ساتھ اس کو خواب کی حقیقتاً جو اس کی تعبیر بنتی تھی وہ دی۔ اس کے بعد جو اس ویڈیو کے سٹارٹ میں نے سب سے پہلی خواب سنائی تھی کہ 11 ستارے، چاند اور سورج حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس خواب کی جو تعبیر ہے وہ اس کو تقریباً 40 سال لگ گئے، مطلب کچھ ایریاز کے اندر آتا ہے کہ 40 سے بھی اوپر لگ گئے، لیکن جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو اس کی تعبیر دی تھی وہ یہی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا جو فیوچر ہے وہ بہت برائٹ ہے اور اللہ تعالیٰ ان سے کوئی بہت بڑا کام لے گا۔ اور ایسا ہی ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام کو جب جیل سے رہائی ملی اور ایک دن ایسا آیا کہ وہ مصر کے حکمران بھی بن گئے۔ یہ جی آج کی ویڈیو تھی حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے خوابوں کے بارے میں۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔